आप बताइएगा, इत्तलात कुछ आ रही हैं कि जख्मियों की तादाद बढ़ गई है। छुट्टी का रोज़ है, अस्पताल में डॉक्टर्स को बुला लिया गया है। 50 के करीब जख्मी जो हैं वो DHQ अब मुंतकिल कर दिए गए। वहाँ की क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, जख्मियों की तादाद जो है वो 50 तक पहुंच चुकी है और जो चाहे वकुआ से जख्मी अफराद थे उनको हेडक्वार्टर डिस्ट्रिक्ट अस्पताल जो है वहां पर मुंतकिल की गई है और अस्पताल ज़राए के मुताबिक अब तक जो जख्मी अफराद लाई गए हैं उनकी तादाद 50 तक पहुंच गई है। तो अस्पताल में इस वक्त इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। तमाम अमले को बुला लिया गया है। डॉक्टर्स और जो लीगल स्टाफ है वो धमाके के जख्मी अफराद जो है उनको तिब्बी इमदाद दे रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज जो है उन्होंने इलाके को भी घेरे में ले लिया हुआ है और इस वक्त जो है सख्त चेकिंग की जा रही है। जो जख्मी अफराद है उनकी मुंतकली का अमल जारी है। अब तक अस्पताल ज़राए के मुताबिक 50 अफराद जो है अस्पताल लाए जा चुके हैं। अच्छा, शायद ये भी बताइएगा, 50 के करीब जख्मी जो अस्पताल मुंतकिल कर दी गई, इस वर्कर कन्वेंशन में शुरका की तादाद कितनी थी? इस हवाले से कुछ पता चल सका है? ये वर्कर कन्वेंशन जमीयत उलमा इस्लाम बाजोड़ की तरफ से इसका इनेकाद किया गया था और जो तमाम तहसील है उनके जिम्मेदारान, उनके जो अहदेदार है वो इसमें शरीक थे और उसके साथ साथ जितनी भी वर्कर्स थे उनको बताया गया है कि अपने जो आपके तहसील के सतह पर जितने भी वर्कर्स हैं उनको इस वर्कर्स कन्वेंशन में इसमें शरीक जो है ना वो लाजमी है। तो बहुत सारे जो वर्कर्स है वो इसमें शरीक थे। इसके साथ साथ जो ओहदेदार थे तहसील के सतह पर, जो जिले के सतह पर ओहदेदार थे वो भी इस वर्कर्स कन्वेंशन में शरीक थे। तो बड़ी तादाद में जो है वर्कर्स कन्वेंशन में शिरकत कर रहे थे। इसी दौरान जो कन्वेंशन में धमाका हुआ है 50 जख्मी। ठीक है शाहिद जान, आपसे मजीद भी तफसीलात लेते रहेंगे। आपको बताएं कि ज़िला बाजोड़ में जमीयत उलमा इस्लाम के वर्कर्स कन्वेंशन में धमाका हुआ है। पुलिस के मुताबिक 7 अफराद जाँ बहक जबकि 50 के करीब जख्मी भी हुए हैं। आपको बताएं कि ज़िला बाजोड़ में जमीयत उलमा इस्लाम के वर्कर्स कन्वेंशन में धमाका हुआ है। पुलिस के मुताबिक धमाके में 7 अफराद जाँ बहक, 50 के करीब जख्मी हुए हैं। अभी तक धमाका किस नौयत का था इस बात का तयन नहीं हो सका। पुलिस और दीगर इदारे जो हैं वो शवाहिद इकट्ठे करने में मसरूफ़ हैं। आपको बताएं कि ज़िला बाजोड़ में जमीयत उलमा इस्लाम के वर्कर्स कन्वेंशन में धमाका हुआ है। इसी हवाले से JOI के रहनुमा हाफिज़ अब्दुल्ला हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इस अफसोसनाक वाक़े बारे बताइएगा। ये वर्कर्स कन्वेंशन मकामी क़यादत की जानिब से इसका इनेकाद किया गया था और एक बड़ी तादाद मौजूद थी वर्कर्स की, क्या कहेंगे आप? देखिए, सबसे पहले तो इस धमाके की शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ और रियासत और हुकूमत दोनों से मुतालबा करता हूँ कि इसकी एक ऐसी इंक्वायरी होनी चाहिए ताकि इन धमाकों का सद्जवाब हो। ये जमीयत उलमा इस्लाम का एक पुरअमन वर्कर्स कन्वेंशन था और इस पे धमाका हो के दर्जनों अफराद शहीद हुए वर्कर्स और दर्जनों जख्मी हुए, तकरीबन 40 के करीब जख्मी है। और हुकूमत वक्त जो सूबाई हुकूमत है और निगरान वज़ीर आला और गवर्नर साहब से हम यही मुतालबा करते हैं कि एयर एम्बुलेंस के जरिए तमाम जख्मियों को पेशावर लेके आए और उनका इलाज करें और हुकूमत की निगरानी में करें। और तीसरी बात यह है कि इस कन्वेंशन में मैंने भी शरीक होना था क्योंकि टाइम मैंने दिया था। वहाँ के मकामी बाजोड़ के दोस्तों ने मुझसे ये तारीख ली थी, लेकिन मैं अपनी ज़ाती मसरूफियात की वजह से वहाँ शरीक ना हो सका। और ये पहली दफ़ा नहीं है जमीयत उलमा इस्लाम को निशाना बनाया जा रहा है। इससे पहले भी तकरीबन 2 दर्जन से ज़्यादा हमारे ओहदेदार और कारकुन वर्कर उलमा किराम शहीद हुए हैं, लेकिन आज तक किसी को गिरफ्तार नहीं किया गया है। अगर कोई अस्करी कुव्वत इसको गैर रियासती अस्करी कुव्वत अगर इसको जहाद कहते हैं तो मैं कहता हूँ ये न इस्लाम है न जहाद है, ये कुल्लम कुल्ला दहशतगर्दी है। ये एक जमहूरी इस्लामी सियासी पार्टी पर हमला है, ये रियासत पर हमला है, ये बाजोड़ की पूरी आवाम पर हमला है। लिहाजा इसका सद्जवाब होना चाहिए। अब सब जिस जगह पर इन जख्मियों को मुंतकिल किया जा रहा है, चूँकि आप ही का इलाका है, आपने इस वर्कर कन्वेंशन में शामिल भी होना था, क्या देख रहे हैं आप इस अस्पताल में तिब्बी सहूलियात उस सतह की हैं कि इन जख्मियों को फैसिलिटेट किया जा सकेगा? नहीं, मेरे ख्याल में नहीं है। आप मुझे बताएं वहाँ बाजोड़ में क्या सहूलियात होंगी?
تو اسی لیے میں مطالبہ کر رہا ہوں کہ وہاں وہ سہولیات میں آپ ایسا اس کو دیکھیے کہ تقریباً 1 مہینے سے یہ ورکرز کنونشن کے لیے تیاریاں ہو رہی تھی، کیونکہ میں نے کمٹمنٹ کیا تھا، تیاریاں ہو رہی تھی، لیکن اس کو سیکورٹی نہ دے سکے تو پھر کہاں ہے وہ سیکورٹی فورسز، وہ سرکاری مشینری کہاں ہے کہ آپ ایک ورکرز کنونشن کو سیکورٹی نہیں دے سکتے؟ تو پھر زخمیوں کے علاج معالجے کے لیے ان کی ہاسپٹل میں سہولیات کہاں سے ہوگی؟ اس لیے ہنگامی طور پر اور ایمرجنسی طور پر ان کو بلایا جائے، ایئر ایمبولینس کے ذریعے حکومت کی سرپرستی میں پشاور میں اس کا علاج ہونا چاہیے۔ اب صاحب، جس طرح سے آپ نے فرمایا کہ 12 دفعہ JUI کو نشانہ بنایا گیا ہے، تو مولانا فضل الرحمان سے کہہ کر، چونکہ وہ PDM کے سربراہ ہیں، اس معاملے پر ان سے بات نہیں ہوئی کہ سیکیورٹی فراہم کی جائے؟ کیونکہ ورکرز کنونشن کا اب آپ نے انعقاد کیا ہے اور یہ مسلسل سلسلہ چلتا بھی رہے گا، جس طرح سے آپ نے فرمایا کہ یہاں پر سیکیورٹی کے بھی انتظامات نہیں ہیں۔ دیکھیے، یہ مولانا فضل الرحمان صاحب تو میرے خیال میں مختلف مواقع پر مولانا صاحب نے مختلف جلسوں میں اور اہم پریس کانفرنسز میں حکومت وقت کی اور ریاست کی توجہ ان کو متنوع کیا گیا ہے، ان کی توجہ مبذول کرایا گیا ہے، لیکن آگے تو یہ ریاست اور حکومت کی ذمہ داری ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہاں مقامی سطح پر باجوڑ خار میں جب ورکرز کنونشن جمعیت علماء اسلام کے ذریعے اہتمام ہو رہا ہے تو پھر یہ مولانا صاحب کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ سیکورٹی دینا باجوڑ کی سیکورٹی اداروں کی، باجوڑ کی فورسز کی، باجوڑ کی انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ تو آپ کے خیال میں یہ ورکر کنونشن اس کے بغیر اجازت کیا ہو رہا تھا؟ ان سے اجازت لی گئی تھی، تو جب لی گئی تھی تو پھر سیکورٹی دینا تو بھی ان کی ذمہ داری تھی۔ ٹھیک ہے، حافظ حمداللہ ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ ضلع باجوڑ میں جمعیت علماء اسلام کے ورکرز کنونشن میں یہ دھماکہ ہوا ہے اور پولیس کے مطابق 7 افراد جاں بحق جبکہ 50 کے قریب زخمی بھی ہوئے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ ضلع باجوڑ میں جمعیت علماء اسلام کے ورکرز کنونشن میں دھماکہ ہوا ہے اور اسی حوالے سے ترجمان ریسکیو ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں تازہ ترین کیا وہاں پر کارروائیاں جاری ہیں۔ سر بتائیے گا، اب تک کی اطلاعات کے مطابق 50 کے قریب زخمی ہیں، ریسکیو کی کارروائیوں کے حوالے سے بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ واقعہ افسوسناک واقعہ تقریباً 4/13/4/14 پہ رپورٹ ہوا ریسکیو 1122 کا، اور ریسکیو 1122 اور جس جگہ پہ یہ کنونشن چل رہا تھا یہ تقریباً 1 کلومیٹر کے اندر موجود ہے۔ تو ریسکیو 1122 کی ایمبولینسز اسی وقت موقع پہ پہنچی اور 8 ایمبولینسز میں اب تک 50 سے زائد زخمیوں کو خار ہسپتال منتقل کیا گیا ہے، اور یہ خار ہسپتال اور اس کے ساتھ ریسکیو 1122 کا آفس اور جہاں پہ یہ حادثہ پیش آیا ہے، یہ ٹوٹل احاطہ جو ہے وہ تقریباً 1 سے 2 کلومیٹر کے اندر ہے۔ تو یہاں پہ جب فرسٹ ایڈ فراہم کی گئی، اس کے بعد کیونکہ ہاسپٹل ہے، ہاسپٹل میں گنجائش سے زیادہ مریض زخمی جو ہے وہ آ گئے تھے، تو وہاں پہ ریسکیو 1122 کے پاس جو اویلیبل ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشینز تھے وہ انہوں نے ڈپیوٹ کیے اس کے اندر، ہاسپٹل کے اندر، اور جو زخمیوں ہیں ان کو فرسٹ ایڈ جو ہے وہ دی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سیکنڈ فیز میں ہم نے کوشش یہ کی ہے کہ جتنے بھی جو شدید قسم کے زخمی ہیں ان کو جو ہے وہ قریبی ہسپتال منتقل کیا جائے۔ اس وقت ہم لوگوں نے ابھی تک 2 ایمبولینسز میں تقریباً 3 سے 4 زخمی جو ہے وہ تمرگرہ ہسپتال منتقل کیے ہیں، اور اب اس کے بعد جو سیکنڈ فیز ہم لوگ شروع کرنے جا رہے ہیں وہ یہی ہے کہ یہاں سے جتنے بھی اور مزید شدید زخمی ہوں گے ان کو پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں جو ہاسپٹلز ہیں وہاں منتقل کیا جائے گا۔ اس کے لیے باقاعدہ ہم لوگوں نے جو ہماری ضلع مومند ہے وہ بھی اسی کے قریب ہے، تو وہاں سے ہم لوگوں نے ایمبولینسز جو ہے وہ روانہ کی ہیں ادھر باجوڑ، تاکہ وہ موقع پہ پہنچ کے جتنے بھی زخمی ہوں گے ان کو جو ہے فرسٹ ایڈ دیتے ہوئے مزید علاج معالجے کے لیے قریبی ہاسپٹل منتقل کریں۔ اب تک کی اطلاعات کے مطابق تقریباً 10 سے زائد افراد شہید ہوئے ہیں، جبکہ 50 سے زائد زخمی ہیں۔ ان زخمیوں کو بھی طبی امداد وغیرہ فراہم کی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ بہت شکریہ بلال فیضی ہمارے ساتھ موجود